In the name of Allah, who is the most beneficent and merciful. I am तनवीर अनवर. Welcome to my channel तनवीर्स आइडियाज़. इस वीडियो में मैं यूनिट 6 द डे ऑफ साइलेंस ग्रेड 3 सब्जेक्ट इंग्लिश की ट्रांसलेशन आपके साथ शेयर करूँगा. लेट्स स्टार्ट विद द पिक्चर. लुक एट द पिक्चर एंड डिस्क्राइब व्हाट्स हैपनिंग. पिक्चर को देखना है और बताना है क्या हो रहा है. तो पिक्चर पर फोकस करें. तो एक लड़का है जो माजूर है क्योंकि चलने में दुश्वारी है इसे. लेग इसकी फ्रैक्चर्ड है. क्यों फ्रैक्चर्ड है? इसकी रीज़न ये है कि वो एक्सीडेंटल है, यानी कि एक्सीडेंट इसका हुआ होता है. एक्सीडेंट की वजह से इसकी लेग फ्रैक्चर्ड है. तो इसकी बैंडेज पट्टी ओपन हो जाती है. तो उस पट्टी को बांधने के लिए एक लड़की पास से गुज़र रही होती है. वो कहती है कि मैं आपकी मदद कर देती हूँ. तो वो मदद कर रही है, देख सकते हैं पिक्चर में वो मदद कर रही है. सो दिस इज़ द डिस्क्रिप्शन. नेक्स्ट लेट्स टॉक. रीड एंड प्रैक्टिस द गिवन डायलॉग. एज़ यूजुअल हर सबक में एक पिक्चर होती है, देन डायलॉग होता है शॉर्ट सा. तो ये डायलॉग को रीड करना है और प्रैक्टिस करना है. अली टीचर, देयर वाज अ पर्सन हु कुडंट सी, आई हेल्प्ड हिम टू क्रॉस द रोड. अली टीचर से कहता है, टीचर एक शख्स था जो नहीं देख सकता था, मैंने उसे सड़क पार करने में मदद की. टीचर, ओह दैट्स ग्रेट. देयर आर पीपल हु कांट हियर, हु हैव नो लेग्स और आर्म्स. We should be grateful for natural abilities we have. उस्ताद अली से कहता है, ओह ये बहुत अच्छा है, यहाँ ऐसे लोग हैं जो नहीं सुन सकते, जो टांगे या बाजू नहीं रखते हैं. We should be grateful for natural abilities we have. इसका मतलब है हमें कुदरती सलाहियतों के लिए शुक्रगुजार होना चाहिए. अली, यस एंड वी शुड हेल्प सच पीपल. अली टीचर से कहता है, हाँ और हमें ऐसे लोगों की मदद करनी चाहिए. इस लेसन का उन्वान है द डे ऑफ साइलेंस, खामोशी का दिन. प्री रीडिंग में कुछ सवालात हैं. लुक एट द टाइटल ऑफ द स्टोरी एंड द पिक्चर्स नेक्स्ट टू इट. व्हाट डू यू थिंक द स्टोरी इज़ अबाउट. इस कहानी के उन्वान को देखना है और तस्वीरों को देखना है और बताना है कि ये कहानी किसके मुतल्लिक है. पिक्चर को देखा जाए तो ज़ाहिरी तौर पर लग रहा है कि टाइटल से भी नज़र आ रहा है कि खामोशी वाला दिन इख्तियार करेंगे लोग. एक ऐसे दिन अरेंज करेंगे जिसमें सारे साइलेंट रहेंगे, खामोश रहेंगे और फ़न भी करेंगे. पिक्चर फ़न को ज़ाहिर कर रही है. अब लेसन की तरफ चलते हैं. रिजवान लिव्ड इन अ स्मॉल विलेज. रिजवान एक छोटे से गांव में रहता था. हिज पेरेंट्स लव्ड हिम डियरली. इसके वालिदैन इससे बहुत प्यार करते थे. ही एक्टिवली टुक पार्ट इन स्पोर्ट्स. ये खेलों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता था. Everyone in the village liked him for his good manners. हर कोई इसके अच्छे इखलाक की वजह से पसंद. रिजवान could not hear since birth. रिजवान पैदाइश के बाद से ही नहीं सुन सकता था. When he turned 3, जब वो 3 साल का हुआ, a doctor advised his parents to help Rizwan learn sign language. एक डॉक्टर ने इसके वालिदैन को मशवरा दिया कि रिजवान को इशारों की ज़बान सीखने में मदद करें. Thus Rizwan learned sign language in a few weeks. इस तरह रिजवान ने इशारों की ज़बान चंद हफ्तों में सीख ली. Now he was very happy. अब वो बहुत खुश था. Because he was able to communicate with his parents. क्योंकि अब वो अपने
والدین کے ساتھ بات چیت کرنے کے قابل تھا۔ نیکسٹ پیراگراف ہے his parents took extra care of their only child. اس کے والدین اپنے اکلوتے بچے کی اضافی دیکھ بھال کرتے تھے. They always held on to his hand whenever they went out. جب کبھی بھی باہر جاتے تو وہ ہمیشہ اس کا ہاتھ تھام لیتے تھے. Other villagers also treated him as a special child. دوسرے دیہاتی بھی اس کے ساتھ خاص بچے کے طور پر سلوک کرتے تھے. This made رضوان feel unhappy. اس سے رضوان ناخوش ہوا. His close friend ممتاز noticed رضوان's unrest. رضوان کی بے چینی کو ممتاز نے نوٹ کیا تھا. He decided to set the things right. اس نے فیصلہ کیا تھا کہ چیزوں کو بہتر کرے. He requested his father to arrange a festival in honor of people who could not hear. اس نے اپنے والد سے درخواست کی کہ وہ ایسے لوگوں کے اعزاز میں ایک تہوار منعقد کرے جو وہ سن نہیں سکتے. During that whole day, everyone in the town could have to wear ear plugs. اس پورے دن کے دوران شہر میں ہر ایک کو ایئر پلگ پہننا پڑے گا. یہ ضروری قرار دیا گیا. تھرڈ پیراگراف ہے پیپل لائک دا آئیڈیا. لوگوں نے یہ آئیڈیا پسند کیا. دا ڈے بیکیم نون ایز دا ڈے آف سائلنس. اس دن کو خاموشی کے دن کے طور پر جانا گیا. وین اٹ arrived, جب یہ پہنچا, everyone stuck plugs in their ears. تو ہر کسی نے کانوں میں پلگ پہنے. That day was filled with fun, games and laughter. یہ دن تفریح, کھیل اور ہنسی سے بھرپور تھا. As the hours passed, people knew how different life was when they could not hear anything. جیسے جیسے گھنٹے گزرتے گئے, لوگوں نے جانا کہ زندگی کتنی مختلف تھی جب وہ کچھ نہیں سن سکتے تھے. Yet رضوان could do everything that little boys did. پھر بھی رضوان وہ سب کچھ کر سکتا تھا جو چھوٹے لڑکے کر سکتے تھے. The only difference was that he could only talk through sign language. فرق صرف یہ تھا کہ وہ صرف اشاروں کی زبان سے بات کر سکتا تھا. Everyone has some special talent and should be given an equal chance. ہر شخص کوئی خاص ٹیلنٹ رکھتا ہے تو اسے یکساں موقع دینے چاہیے. پوسٹ ریڈنگ میں کچھ سوالات ہیں. Can you think of a different ending of this story? How should we treat the differently abled children at school or home? یہ 2 سوالات ہیں, آپ نے بچوں سے پوچھنے ہیں اور ان کے آنسر اپروپریٹ کیا ہو سکتے ہیں. بالکل محسوس ہوتا ہے کہ ڈفرینٹ اینڈنگ ہے اور بالکل ہمیں اپنے بچوں کو جو اسپیشل بچے ہوتے ہیں, اسپیشل چلڈرن ہوتے ہیں, ان کو گھروں اور اسکولوں میں مختلف رویے کا سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن ہمیں چاہیے کہ ان سے ایکول ٹریٹ. دس از دا اینڈ آف دا ویڈیو. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. آخر پہ تمام ناظرین سے میری ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی ویڈیو آپ تک بآسانی ملتی رہیں. بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ان ٹائم آپ کو ویڈیو ملتی رہے. جزاک اللہ.